बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हमेशा दुआ गो हूँ कि ज़ात बारी ताला आपको तंदुरुस्त रखे और आपकी तमाम नेक दिली हाजात को पूरा फरमाए और आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो का मौजू है कि आप खुद कैसे मालूम कर सकते हैं कि मैं इस महीने में ये करना चाहता हूँ कि कामयाबी मिलेगी या नहीं। किसी भी महीने का बआसानी आप खुद किसी भी हवाले से देख सकते हैं। साल के तौर पर हम आपको माह जनवरी 2020 की मिसाल देते हुए समझाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि बआसानी आप खुद समझ सकें। ये महीना किसके लिए कैसा है खुद हिसाब लगाएं। आप गुजरे हुए आगे आने वाले सालों महीनों का बआसानी खुद हिसाब लगा सकते हैं इल्मुल अदाद की रोशनी में। अगर आपको ये मालूम करना है कि फलां सन और फलां माह में आपको क्या काम करने चाहिए और किन बातों से गुरेज करना चाहिए, तो इसका तरीका मुलाहाजा फरमाएं। सबसे पहले अपने नाम के अदाद और वालिदा के नाम के अदाद निकालें। महीने के अदाद भी जिस महीने का आप चेकअप करना चाहते हैं वो साल के अदाद में शामिल कर लें और फिर देखें बजानिब अल्लाह क्या रहनुमाई होती है। तमाम अदाद की मुफरद अदद जो हासिल होगा इससे रहनुमाई मिलेगी। फिर नोट फरमा लें, ये इल्मी अंदाजे हैं, अल्लाह के हुक्म के आगे ये गलत भी साबित हो सकते हैं, इसलिए इन पर 100% भरोसा नहीं करना चाहिए। अलबत्ता अगर अच्छा महीना साबित ना हुआ हिसाब के मुताबिक, तो सदका देने का जो बताया जाएगा, जो वजीफ़ा बताया जाए, आपके इस पर अमल करने से काफ़ी बेहतरी मुमकिन है। आप तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल एस्ट्रोजन सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगने पर अपने दोस्तों अजीज़ों वगैरह से शेयर ज़रूर करें और हौसला अफजाई के लिए लाइक भी कर दें। शुक्रिया। अब आपको मैं सन 2020 माह जनवरी की मिसाल देता हूँ, पूरी कोशिश कीजिएगा समझने की। मिसाल मुलाहाजा फरमाएँ। अपने नाम के अदाद निकालेंगे कमरी तरीके से। इस मुकम्मल वीडियो नाम के अदाद कैसे निकालते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, आप आसानी समझ सकते हैं। इसी तरह वालिदा के नाम के अदाद माह जनवरी के अदाद और साल 2020 के निकालेंगे। साल मसलन किसी का नाम अबू बकर और वालिदा का नाम खालिदा है और ये माह जनवरी 2020 का मालूम करना चाहते हैं कि इस महीने में क्या करना बेहतर है, तो ये हिसाब अपना इस तरह लगाएंगे। साल मुलाहाजा फरमाएं। अबू बकर के अदाद 231 बने, वालिदा का नाम खालिदा है, इसके अदाद 640 बने, माह जनवरी के अदाद 269 बने और सन 2020 के अदाद 2020 बने। अब इन सब को टोटल यानी चारों को आपस में जमा किया तो ये 3160 बने। अब 3160 को फिर आपस में जमा किया तो मुफरद अदद 1 हासिल हुआ। आगे मुफरद अदद 1 निकलने पर इस माह में अबू बकर बिन खालिदा पर क्या असरात होंगे। अच्छे हैं तो शुक्र करें मौला का, अगर अच्छे नहीं तो बताया जाने वाला वजीफ़ा करें और सदका जो बताया जाए वो देकर अपने ऊपर पड़ने वाले मनफी असरात को मुस्बत में तब्दील होता बाहुब खुदा देख सकते हैं। मुफरद अदद 1 या 4 हासिल हो तो क्या असरात होते हैं मुलाहाजा फरमाएं। जिन हजरात का मुफरद अदद 1 या 4 निकले इनको दुश्मनों से नुकसान का अंदेशा रहेगा। ज़मीन या मकान की खरीदो फरोख्त करें तो बेहतर नहीं होगी। दुश्मनों से किसी तरह का मुकाबला नहीं करना मुनासिब होगा क्योंकि शिकस्त का अंदेशा है। सुलह की तरफ कदम बढ़ाया जाए, अगर नहीं तो खामोशी इख्तियार करना बेहतर होगा। आग इन पत्थर लोहे से नुकसान पहुँच सकता है, लिहाजा इन चीज़ों से बतौर ख़ास एहतियात ज़रूरी है। इनको चाहिए कि अगर इनको बताए जाने वाला मसाइल का सामना करना पड़े तो या हय्यु या क़य्यूम कम अज़ कम 100 दफ़ा और ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं। अपने नाम के अदाद के मुताबिक पढ़ना बेहतर रहेगा। और इनको चाहिए कि इतवार वाले दिन 100 रुपये या सुनहरे कलर अशिया का सदका दें। इंशाअल्लाह तमाम मुश्किलात आसानी में तब्दील होना शुरू हो जाएंगी। जिन हज़रात का 2 या 7 अदद निकले इनके लिए नाकिस, नामुकम्मल और ज़वाल पज़ीर साबित हो सकता है। इनके लिए आपका मकान खरीदना या बुनियाद रखना बेहतर साबित होगा। नई मुलाकातें लेन देन करना अच्छा साबित होगा। ऐसा लगता नहीं आग पानी चोरियाँ चाकू वगैरह से एहतमाल रहेगा।
تجارت میں بھی نقصان کا اندیشہ رہے گا۔ ان کے لیے وظیفہ کم از کم یا رحیم یا رحمان 200 دفعہ ہو سکے تو اپنے نام کے اعداد کے مطابق ورد کریں، اور ان کو سفید کلر اشیاء کا صدقہ دینا چاہیے، 20 یا 200 روپے کا بھی دے سکتے ہیں۔ جن افراد کا 3 عدد حاصل ہو، یہ معتدل اور ثابت ہو سکتا ہے، نہ نقصان کا اندیشہ ہوگا نہ نفع کا امکان، زمین و مکان کی خریداری مناسب نہیں ہوگی، بیاہ و شادی میں شرکت کرنا باعث نقصان ثابت ہو سکتا ہے، کسی طرح کا کوئی عمل کریں گے تو عمل کرنا آپ کا باعث نقصان کا ثابت ہو سکتا ہے۔ ان کو چاہیے یا کبیرو یا متعالو 30 یا 300 دفعہ پڑھیں اور صدقہ بروز جمعرات 3 لڈو لے کر کسی طالب علم کو دے دیں یا پیلے کلر کی اشیاء کا صدقہ دیں۔ اسی طرح جن حضرات کا مفرد عدد 5 حاصل ہو، ان کے لیے یہ ماہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کاغذ کی بے شرح حادثہ فائدہ پہنچائے گی، نیا کپڑا لینا، نئی زمین، نیا مکان خریدنا فائدہ دے گا، حصول علم حاصل کرنا باعث برکت فائدہ مند ثابت ہوگا، اچھی کتابوں کے مطالعے سے دیر پر فائدہ پہنچنے کا اشارہ ہے، عمل میں کامیابی ملے گی، صحت کے لیے بھی یہ ماہ خوشگوار ثابت ہوگا۔ اگر ان کو کوئی پریشانی مصیبت کا سامنا کرنا پڑے تو یا علیو یا عظیم یا اللہ کا ورد کریں اور زر کل اشیاء کا یا پھر 50 یا 500 کا بدھ والے دن صدقہ دینا بفضل خدا بہتر ہوگا۔ اسی طرح اگر مفرد عدد 6 حاصل ہو، جن حضرات کا مفرد عدد 6 نکلے، ان کے لیے یہ مہینہ مساوی حیثیت رکھتا ہے، ان کے لیے بیاہ و شادی کرنا مناسب ہے اور اولاد سے فائدہ ملنے کی طرف اشارہ ہے، دوستوں کی طرف سے مالی تعاون کی امید ہے، لیکن یہ دل عزیزی سے محرومی رہے گی، رشتہ داروں سے طعنے سننے کو مل سکتے ہیں، قریب کے سفر سے فائدہ ہوگا اور دور کے سفر سے نقصان کا احتمال ہے۔ اسی طرح اگر مفرد عدد 8 حاصل ہو، جن حضرات کا مفرد عدد 8 نکلے، ان کے لیے تضاد رہے گا، کبھی خوش کبھی غم کی کیفیت رہے گی، خام والے جھگڑوں سے نقصانات ہوں گے، دھوپ اور آگ سے نقصان پہنچے گا، لوہے اور کپڑے کی تجارت میں نمایاں فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کو کوئی پریشانی مصیبت کا سامنا کرنا پڑے تو یا فتاح یا رزاق یا اللہ کا ورد 80 دفعہ یا اپنے نام کے اعداد کے مطابق ورد کریں اور ہفتے والے دن کالے کلر کی اشیاء کا صدقہ دیں، انشاءاللہ تمام مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ 9 نمبر آخری نمبر ہے، جن حضرات کا مفرد عدد 9 نکلے، ان کے لیے یہ مہینہ مبارک ثابت ہوگا، نئی زمین لینا، نیا مکان خریدنا، نئے مکان کی بنیاد رکھنا، کاروبار کی شروعات کرنا، منگنی کرنا، بیاہ کرنا، کاروباری سفر کرنا، کسی پر مقدمہ دائر کرانا وغیرہ تمام ہی کاموں میں فائدے کا امکان، جانوروں کی خرید و فروخت اور سونے چاندی کا کاروبار خاص طور پر مفید ثابت ہوگا اور زبردست مالی فائدہ پہنچے گا۔ اگر آپ کو کسی پریشانی کا سامنا کرنا پڑے تو آپ کو چاہیے کہ 90 دفعہ یا اپنے نام کے تعداد کے مطابق یا مالکو یا قدوس یا اللہ کا ورد کریں اور منگل والے دن سرخ کلر کی اشیاء کا صدقہ دیں، انشاءاللہ تمام مشکلات آسانیوں میں تبدیل ہو جائیں گی۔ امید ہے آپ کو بآسانی میری مکمل ویڈیو کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ویڈیو ضرور انشاءاللہ شیئر کیجیے گا۔ اب اجازت ہے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔